दुपट्टे उतारो, औरतों के हाथ पकड़ो, औरतों की इज्जत पे हाथ डालो। ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने नहीं की थी, ये उनकी पार्टी नहीं है, ये जरदारी माफिया की पार्टी है। जरदारी माफिया बैठा है पूरा। आप आसिफ जरदारी की बहन है, तो हम चाहते हैं कि आप जरा यहाँ रगड़ा खाओ। मुझे धक्के दे के डाला गया। जिसने भी मेरे दुपट्टे उतारे, हाथ पकड़े, उसने अपनी माँ, बहनों और उनसे बख्तावर भुट्टो के उतारे हैं। उसने अपने बख्तावर भुट्टो के उतारे हैं। कि कौन औरत है? यहाँ से बकरियां चुप हो जाओ, बकरियों का मुंह बंद करवाएं। मैं इसको फेस करूंगी। क्या ये मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने ये पार्टी बनाई थी इसलिए? बीबी ने क्या ना देखा होगा, भुट्टो साहब ने क्या ना देखा होगा, मेरी क्या हैसियत है? उन बेगैरतों ने जिसने मेरा दुपट्टा उतारा, जिन चोरों ने मेरा मोबाइल छीना, जिन लोगों ने मेरे हाथ पकड़े, आप तारीख रकम कर दे, कम से कम को नाहले डिलीट कर दे। उस रात को मुझे उठा के घसीट के निकाला गया। उन लोगों ने दुपट्टे उतारे जिनकी माएँ नहीं थी, जिनकी बेटियां नहीं थी घरों में। मैंने जेल भी देख लिया, यही था ना जेल, यही था ना खौफ। ओहो जेल जाना है, जेल जा रहे हो, जेल जा रहे हो। इसका मतलब आप लोगों को पता होना चाहिए, जो जहां से आप लोग जीत कर आए हैं अपने अपने इलाकों से, और उसके बाद यहाँ पर आके सिर्फ अपने पेट भरते हो, सिर्फ इस बुक के जो है उस बुक को सिर्फ इन पर्चियों से मोटा बना देते हो। अमल कुछ भी नहीं है, सिर्फ अपने पेट भरने हैं। वुमेन डेवलपमेंट का आपने खरबों अरबों का बजट रखा है। आप लोगों को पता भी है कि आवाम, यहाँ से बकरियां चुप हो जाओ, बकरियों का मुंह बंद करवाएं आप। दुआ साहिबा, ये बकरियां फिर से शुरू हो गई। दुआ साहिबा, आप असेंबली के फ्लोर पे खड़ी हुई है। मैंने सबकी स्पीच सुनी है, किसी भी मेंबर मैंने किसी को कुछ नहीं बोला। वो मैं करूंगी इनको। यहाँ से करवाएं। इंटरफेयर अगर कोई करेगा तो मैं खामोश करवाऊंगी। इसके बाद की लैंग्वेज रिमार्क्स नहीं पास करें ना। स्पीकर साहिबा, मैं आपसे, आप अभी भी बोल रही है ना, मैं आपसे कहती हूँ आप यहाँ तारीख रकम कर दे। उन बेगैरतों ने जिसने मेरा दुपट्टा उतारा, जिन चोरों ने मेरा मोबाइल छीना, जिन लोगों ने मेरे हाथ पकड़े, आप तारीख रकम कर दे, कम से कम को नाहले डिलीट कर दे, और यहाँ पर बताएं कि आपने इंसाफ किया है एक औरत के साथ जिसका दुपट्टा उतरा। आप यहाँ पे बैठे रहे क्या औरतों की इज्जत करेंगे? जिनको ये नहीं पता शायद उन लोगों ने दुपट्टे उतारे जिनकी माएँ नहीं थी, जिनकी बेटियां नहीं थी घरों में। क्या ये मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने ये पार्टी बनाई थी इसलिए कि तुम लोग यहाँ पर आओ और औरतों के दुपट्टे उतारो, औरतों के हाथ पकड़ो, औरतों की इज्जत पे हाथ डालो? ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने नहीं की थी, ये उनकी पार्टी नहीं है, ये जरदारी माफिया की पार्टी है। जरदारी माफिया बैठा है पूरा। लीडरशिप पे यहाँ पर जो है ये बात तय हो चुकी थी। देखिए आप मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हम देखेंगे मैडम, एक बात तय हुई थी कि लीडरशिप पे क्रिटिसाइज पर कोई तनकीद नहीं करेगा। फिरदौस साहब, यहाँ हुआ था, फिरदौस साहब, देखेंगे फिरदौस नहीं। साहब, पहले भी एक 48 पे ना कमेटी बनी थी, फिर आप एक बात जो लीडरशिप पर हुई थी उसको आप एक्सपेंस करा दो काइंडली। लीडरशिप का नाम ले रहे हैं। एक औरत के साथ दुपट्टा उतारता है, आता नहीं है। उसके बाद मैं कहती हूँ, जिसने भी मेरे दुपट्टे उतारे, हाथ पकड़े, उसने अपनी माँ, बहनों और उनसे बख्तावर भुट्टो के उतारे हैं। उसने अपने बख्तावर भुट्टो के उतारे हैं ना। फिर आप यहाँ पर जा रहे हैं। आप अभी बोल रहे हैं This is a bit too much. No, madam, this is a bit too much. No. I'm sorry. अगर ये समझती है, अगर ये समझती है इंक्वायरी रिपोर्ट है, ये ऐसी बातें करेंगी, आई एम सॉरी, ये नहीं होगा। आप काइंडली इनका माइक ऑफ करें। दिस इज नॉट द वे। मैं इस चीज पर ऑब्जेक्ट करता हूँ। ये बिल्कुल दिस इज नॉट द वे। नो। बड़ी जिंदगी गुजारी है, बड़ी मेहनत की है इस पार्टी के लिए। मैंने जेल भी देख लिया, यही था ना जेल, यही था ना खौफ। ओहो जेल जाना है, जेल जा रहे हो, जेल जा रहे हो। वो खौफ खत्म हो गया, वो उठ गया खौफ, वो खत्म हो गई बात। मुझे किसी से डर नहीं, किस चीज से डर नहीं। अगर डर है, खौफ है, तो सिर्फ खुदा से है, उससे डरती हूँ। इंसान हूँ, मुसलमान हूँ, लेकिन और किसी से नहीं डरती। मेरे खौफ खत्म हो गए। मैंने वो चीजें देखी हैं, वो आंखों से ऐसे ऐसे मनाजिर देखे हैं जो मैं सारी जिंदगी याद रखूंगी। मैंने उन औरतों से देखा, उन औरतों से मिली जो बेचारियां जेलों में जिंदगी गुजारती हैं और किस तरह गुजारती हैं। मैं एपीसी में बैठी,
اور فخر سے بیٹھی کہ چلو یہ دن بھی ایک سندھ کی بیٹی نے دیکھا کہ جس کو APC میں بٹھایا گیا جیسے کہ وہ کوئی ٹیررسٹ ہو. وہ وقت بھی دیکھا, وہ وقت بھی گزرا, لیکن ہمت نہیں آ رہی. پیپلز پارٹی کی جالی تھی اور سوچتی تھی کہ جی بی بی نے کیا نہ دیکھا ہوگا, بھٹو صاحب نے کیا نہ دیکھا ہوگا, میری کیا حیثیت ہے, میں اگر APC میں جاتی ہوں اور آتی ہوں کون سا فرق پڑتا ہے. اگر اڈیالہ کی بازاروں میں مجھے گھمایا جاتا ہے اور لوگ ٹرن کر کے دیکھتے ہیں کہ کون سی عورت ہے جو APC میں جا رہی ہے, یہ کون عورت ہے, مجھے وہ وقت نہیں بھولے گا کہ جب میں اڈیالہ جیل اس رات کو مجھے اٹھا کے گھسیٹ کے نکالا گیا ہاسپٹل سے. میں بیمار تھی, میری حالت خراب تھی, مجھے نکال کے ایک موبائل میں بٹھایا گیا, ایک ایمبولنس میں بٹھایا گیا, مجھے دھکے دے کے ڈالا گیا. آپ پیپلز پارٹی کے ہیں, آپ آصف زرداری کی بہن ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ ذرا یہاں رگڑا کھاؤ. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. اور میں نے وہ دن ہنسی اور خوشی سے گزارے. ایک ہی اکیلی سندھی عورت تھی وہاں, اور میں نے سندھ کی لاج رکھنی تھی. مجھے کہنا تھا کہ میں سندھی ہوں, میں سندھ سے آئی ہوں. ہر پیشی پہ میں گئی, ہر پیشی, میں نے کوئی پیشی نہیں مس کی ہے آج تک. میں ہر پیشی پہ جاتی رہی ہوں, چاہے وہ کراچی میں ہو, چاہے وہ پنڈی میں ہو, چاہے آنے والی پیشیاں ہوں گی میں جاؤں گی, اور میں اس کو فیس کروں گی. اس لیے کہ مجھ پہ تو الزام صرف 3 کروڑ روپے کا ہے نا جی. کہاں گئے وہ ٹریلینز اینڈ بلینز اینڈ ملینز. مجھ پہ تو الزام صرف 3 کروڑ کا ہے, اور 3 کروڑ کے لیے مجھے جیل میں ڈالا گیا, مجھے بند کیا گیا. کہاں گئے وہ پیسے, کدھر ہے وہ ٹریلینز اینڈ بلینز اینڈ ٹریلینز جو وہ کہہ رہے تھے. فیک اکاؤنٹس, کس کو پتا فیک اکاؤنٹ ہے. میں کسی کا نام نہیں لینا چاہوں. اچھا جی, یہ ہیں فریال تارپور برزداری صاحب کی بہن ہیں. وہ بھی اپنے اوپر ہونے والے زیادتیوں اور تشدد اور جیل میں بھیجنے کا اور غلط الزامات لگانے کا وہ بھی گلہ کر رہی ہیں. اس طرف سے وہ دعا بھٹو ہیں جو خود کو بھٹو کہتی ہیں اور کہتی ہیں کہ وہ ریئل بھٹو ہے, دوسرا کو ان کے مقابلے کا ریئل بھٹو نہیں ہے. ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی وہ اپنا دکھڑا رو رہی ہیں, اور یہ دکھڑا رویا جا رہا ہے پچھلے 76 سال سے جب سے پاکستان بنا. تو یہ باریاں لگی ہوئی ہیں, کبھی ایک تو کبھی دوسرا. ابھی جن کو یہ باری مل جاتی ہے منظور نظر ہونے کی, تو وہ دوسرا فریق جو ہے نا وہ اس بات کا گلہ کرتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی, اور جو دوسرے جس کے ساتھ زیادتی ہو رہی وہ اگلی باری میں اس کو نوازا جاتا ہے, اس کو منظور نظری کا سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے. تو وہ پھر پہلے ظالم کے حیثیت سے پہچانا جا رہا تھا, اس سے گلہ کیا جا رہا تھا, وہ پھر ہوتا ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہ جو ہے باری لگانے کی کہانی, اس نے تباہی کے کنارے پہ پہنچا دیا. پاکستان جس کے پاس وسائل کی تو کوئی کمی نہ تھی, اگر ساری الٹی گنگائیں سیدھی کر دی جاتی شروع سے, ان کو الٹا نہ بہنے دیا جاتا, تو آج پاکستان تو اپنے ترقی کے عظمت کا نہ جانے کیا درجہ حاصل کر چکا ہوتا. جہاں وہ پاکستان دوسرے ممالک کو قرض دینے کی پوزیشن میں آ گیا تھا, اور یہاں کے بنے ہوئے 5 سالہ منصوبے